फैसला आबाद समेत सूबे भर में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर और रिटर्निंग ऑफिसर्स का नोटिफिकेशन बहाल। आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन का बड़ा फैसला आ गया। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल, मजीद कार्रवाई से रोक दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को आज ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म दे दिया है। फैसलाबाद समेत सूबे में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, रिटर्निंग ऑफिसर्स का नोटिफिकेशन बहाल। आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन का बड़ा फैसला आ गया है। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल, मजीद कार्रवाई से रोक दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को आज ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म दे दिया है। आपको बता रहे फैसलाबाद समेत सूबे भर में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और रिटर्निंग ऑफिसर्स का नोटिफिकेशन बहाल। आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन का बड़ा फैसला आ गया। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल, मजीद कार्रवाई से रोक दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को आज ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म दे दिया। खाद माफिया की लूटमार, ब्लैक में धड़ल्ले से फरोख्त, जिला इंतजामिया बेबस, महकमा ज़राअत नुमाइशी कार्रवाइयों में मसरूफ। किसान महंगे दामों DAP और यूरिया खाद खरीदने पर मजबूर हैं। जिला इंतजामिया और महकमा ज़राअत की नाअहली का खुमियाजा किसानों को भुगतना पड़ गया। खाद डीलर्स ने किसानों को लूटने के लिए एका कर लिया। काश्तकार ब्लैक पे महंगे दामों खाद खरीदने पर मजबूर। जिला इंतजामिया ने कार्रवाई की बजाय खाद माफिया को खुली छूट दे दी। महकमा ज़राअत तौसी भी नुमाइशी कार्रवाइयों में मसरूफ है। फसल के लिए चीज़ें लेने जाता है तो उसको नहीं मिल रही। अब अगर ब्लैक में खाद लेनी हो तो वो दस्तयाब है। अगर हमने गवर्नमेंट के सरकारी रेट पे खाद की हमें ज़रूरत पड़ती है तो वो स्टोर उनके खाली पड़े। यूरिया 5,000, DAP 15,000 में बिक रही है। किसान फसल की जरूरत से कम खाद इस्तेमाल करके फसलें काश्त करने पर मजबूर है। किसान रहनुमा ताहिर रज़ाक कहते हैं, गंदम की बेहतर पैदावार के लिए खाद की सरकारी निर्खों पर फराहमी जरूरी है। यूरिया खाद है जो 800 से लेके 1100 रुपए तक ब्लैक हो रही है और जो DAP है, DAP वो 1,500 रुपए तक ब्लैक हो रही है। DAP की इस वक्त ज़रूरत कम है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत है DAP की, अपना यूरिया खाद की, क्योंकि हमने पानी के साथ लगानी है। तो यूरिया की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर और ज़िली गवर्नमेंट को एक्टिव होना चाहिए। जिला इंतजामिया किसानों के पास जखीरा गंदम तो फौरन उठवा लेती है, जबकि खाद और गंदम के जखीरा अंदोजों से आंखें फेर रखी हैं। अगर खाद का बहरान हल न हुआ तो उसके गंदम की फसल पर मनफी असरात मुरतब होंगे। कैमरामैन ईमान के साथ अब्दुल रहमान, सिटी 41, फैसलाबाद। समुद्री में क्रशिंग सीजन के बावजूद चीनी महंगी कर दी गई। चीनी की कीमत में 10 रुपए का इजाफा 140 रुपए किलो में फरोख्त होने लगी। चंद रोज में चीनी की कीमत में 20 रुपए फी किलो इजाफा हो चुका है। शहरियों का कहना था कि महंगाई में रोज बरोज इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त है। आमदन कम और अखराजात ज्यादा हैं। चीनी हर घर की जरूरत, मगर खरीदना मुश्किल होता जा रहा है। जखीरा अंदोजों के बायस चीनी महंगी हो रही है। हुकूमत ब्लैक माफिया को कंट्रोल करे और अशिया खुरनोश सस्ती करे। फैसलाबाद में ट्रैफिक मसाइल रोज बरोज संगीन होने लगे। आबादी और गाड़ियों की बढ़ती तादाद की वजह से शाहराहें तंग पड़ने लगीं। शहरी FDA की नाअहली के सजा भुगतने पर मजबूर। ट्रैफिक मसाइल के हल का जिम्मेदार इदारा टीपा 9 साल से गैर फाल। बाद भी शहर की ट्रांसपोर्ट के मसाइल हल ना हो सके, शाहराहें छोटी पड़ने लगी, मगर ट्रांसपोर्ट इंजीनियरिंग एंड प्लानिंग एजेंसी का कोई अमल कारआमद साबित ना हुआ। FDA इस साल भी ट्रांसपोर्ट इंजीनियरिंग एंड प्लानिंग एजेंसी को मुकम्मल फाल ना कर सका। गैर संजीदगी का ये आलम है कि सालों पहले कायम होने वाले इदारे का बैंक अकाउंट तक नहीं खोला गया। FDA जराये के मुताबिक 3 बार टेपा को फाल बनाने के लिए कंसल्टेंट भी हायर किए गए, मगर रोड इंजीनियरिंग एंड प्लानिंग का अमल मुकम्मल न किया जा सका। दूसरी जानब 9 साल से टेपा में डायरेक्टर्स तैनात, मगर काम जीरो। ट्रांसपोर्ट में मुसलसल इजाफे से शहर में मसाइल बढ़ रहे हैं। FBR के एक्सपोर्टर्स को इनकम टैक्स रिफंड्स मसाइल हल करने की यकीन दहानी। मसाइल के तदारक के लिए खुसूसी कमेटी तश्कील दे दी गई। दूसरी जानब FBR ने 98 करोड़ रुपए के गैर कानूनी रिफंड्स क्लेम करने पर ज़रगरी ट्रेडर्स की रजिस्ट्रेशन मुअत्तल कर दी। FBR एक्सपोर्टर्स के इनकम टैक्स रिफंड्स मसाइल हल करने के लिए सरगर्म। मसाइल के तदारुक के लिए खुसूसी कमेटी कायम कर दी। TORs जारी कर दिए। कमेटी गैर जरूरी ताखीर पर इकदाम करेगी। दरखास्तों में एतराज़ात, ताखीर की वजूहात, बेहतरी के लिए मशवरे भी देगी। इलेक्ट्रॉनिक तरीकाकार से तमाम इनकम टैक्स जल्द वापस किए जाएंगे। इनकम टैक्स रिफंड्स के मसाइल पर कारोबारी अफराद ने तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर किए थे। दूसरी जानिब FBR ने 5 अरब रुपए की जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस केस में एक और कंपनी का सुराग लगा लिया। जरगरी ट्रेडर्स नामी कंपनी जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस में मुलव्वस निकली। बंगश ट्रेडर्स ने दीगर कंपनियों के साथ मिलकर एक महीने में 5 अरब रुपए का कारोबार जाहिर किया। कारोबार की बुनियाद पर 98 करोड़ रुपए के गैर कानूनी रिफंड्स क्लेम किए। तहकीकात में फ्रॉड पकड़ा गया। कमिश्नर FBR जाफर रजा काजमी के मुताबिक
متعلق زرگری ٹریڈرز اور بنگش ٹریڈرز کی سیلز ٹیکس رجسٹریشن معطل کر دی گئی۔ FBR حکام نے دونوں کمپنیوں کو بلیک لسٹ کرنے کے لیے شو کاز جاری کر دیے۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر بلال ڈوگر کے ہمراہ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد میں انفراسٹرکچر مسائل بڑھنے لگے۔ پیپلز کالونی کا صدیقیہ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، بڑے بڑے گڑھے شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ آمد و رفت میں دشواری، شہریوں نے انتظامیہ سے سڑک کی مرمت کرانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ فیصل آباد میں انفراسٹرکچر کے مسائل حل نہ ہو سکے، پیپلز کالونی نمبر 2 کا صدیقیہ روڈ خستہ حالی کا شکار، ٹریفک جام رہنا معمول، حادثات میں اضافہ، جگہ جگہ پر گڑھے، دھول مٹی نے جینا دو بھر کر دیا۔ شہریوں کی دہائی، گورنمنٹ ڈسپینسری آنے والے مریض بھی پریشان، بولے 2 سال سے کسی کو سڑک کی تعمیر کا خیال نہیں آیا۔ مٹی یہ وہ سانس کی بیماری، کولڈ ڈسپینسری ہے، سرکاری روڈ اگر بچوں نے جانا سکول وغیرہ تو کافی دفعہ اتنے ایکسیڈنٹ صاحب بھی رہتے کول ہی، رندھاوا صاحب انہوں نے بھی کافی دفعہ سروے کروایا۔ 2 سال ہو گئے ہیں اس روڈ کو ٹوٹے ہوئے کو، کافی زیادہ سروے کروا چکے ہیں بار بار، ابھی تک نہیں کوئی بھی۔ ساتھ میں ڈسپینسری بھی ہے، سب سے بڑی اس کی وجہ یہی ہے کہ گورنمنٹ سامنے ڈسپینسری ہے، جو بھی یہاں پہ میڈیسن لینے آتا ہے، ساتھ میں کھانسی بھی ہر بندے کو، یہ ڈسٹ کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں پھیلتی ہیں، آپ کو پتہ ہے۔ شہری کہتے ہیں انتظامیہ نے شہر کے مسائل حل کرنے کی بجائے آنکھیں بند کر رکھی ہیں، اعلیٰ حکام نوٹس لیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارسلان دورانی، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد کی سوتر منڈی کا کاٹن کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ جاری، PV اور PC بیگ کی قیمتیں کم، کاٹن کوالٹیز 52 سنگل اور 60 سنگل مہنگی ہو گئی۔ فیصل آباد کی سوتر منڈی میں کاٹن کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ، خام مال میں کاٹن کی قیمتوں میں تیزی، جبکہ PV اور PC کی کوالٹیز میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ پاور لوم سیکٹر کی کمی پیداوار کے اثرات یان مارکیٹ پر آنے لگے، مہنگا خام مال اور کم پیداوار کی وجہ سے ڈیمانڈ بڑھنے لگی، مارکیٹ میں کپڑے کی قلت پیدا ہو گئی۔ پہلے سے بنا کر کپڑے کی فروخت میں کمی سے PV اور PC کی قیمتیں گر گئیں۔ PV کا بیگ 34,000 سے کم ہو کر 31,500 روپے پر گر گیا، PC کا بیگ 29,000 سے کم ہو کر 27,000 میں فروخت ہونے لگا۔ کاٹن 52 سنگل 48,000 سے بڑھ کر 53,000 پر پہنچ گیا، کاٹن 60 سنگل 63,000 سے بڑھ کر 68,000 کا بورا ہو گیا۔ ممبر پائمہ فیصل میاں نے منڈی میں مزید مندے کی نوید سنا، بولے پاور لوم 40% کباڑ میں 40% بند ہے۔ ریٹ ایک دم سے انکریز ہوئے ہیں، کاٹن یارن میں بھی انکریز آیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ملیں پیچھے بہت زیادہ جو ہے نا وہ بند ہو گئی ہوئی ہیں، اس وجہ سے انکریز آیا ہے، اور وہ میرا خیال ہے کہ آگے 3-4 مہینوں میں رہے گا، لیکن اس کے اگینسٹ جو ہے PV اور PC اس میں جو یونٹ تھے جو بند تھے وہ دوبارہ چلنے کی وجہ سے سپلائی ایکسٹرا آرڈنری آئی ہے، سپلائی بڑھ گئی ہے۔ تاجر کپڑے کی پیداواری لاگت 13 روپے فی میٹر ہونے سے خام مال کا کاروبار مزید تباہی کا شکار ہوگا۔ کیمرہ مین وحید محمود کے ساتھ محمد بلال ڈوگر، سٹی 41 فیصل آباد۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد کا طلباء کو بزنس سکھانے کا نیا انداز، طلباء کو یونیورسٹی کے باہر سڑک پر بازار لگانے کا ٹاسک دیا گیا۔ طلباء نے اپنے اسٹال کے لیے خریداری سے فروخت تک تمام مراحل خود۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد نے طلباء کو بزنس سکھانے کا نیا انداز اپنا لیا، طلباء کو سیمسٹر میں 2 دن دکانداری کرنا ہوگی۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی کے اسکول آف بزنس کا طلباء کو یونیورسٹی کے باہر سڑک پر بازار لگانے کا ٹاسک، طلباء نے یونیورسٹی کے باہر کھانے پینے کی اشیاء، ملبوسات سمیت دیگر مختلف سٹالز لگا لیے۔ طلباء نے اپنے سٹال کے لیے خریداری سے فروخت تک کے مراحل خود طے کیے۔ تو ہم نے ان کو مڈ ٹائم میں رکھا ہے، اور سر ہمارا بیسیکلی پروجیکٹ بھی یہی ہے کہ تھوڑے سے سٹارٹ کرنا ہے اور کس طرح سے اس کو اوپر لے کے جانا ہے۔ تو سر ہمارا انٹرپرینیورشپ کا یہ پروجیکٹ ہے۔ یہاں ڈفرینٹ اسٹوڈنٹ نے ڈفرینٹ قسم کے اسٹالز لگائے ہیں، جیسے کسی نے کپڑوں کا لگایا ہوا ہے، کسی نے فروٹس کا لگایا، کسی نے دہی بلوں کا لگایا، ہمارا اسٹال چنا چاٹ کا ہے۔ اس کے اندر ہم نے ایک لرننگ سیکھی ہے کہ آپ فزیکل طور پر آپ کس طرح اپنے بزنس کو پروموٹ کر سکتے ہیں، اور ایک یہ اسٹوڈنٹ کے لیے بہت اچھا ایکسپیرینس ہے۔ بالکل یونیورسٹی کی طرف سے یہ ہمارا ایک ایونٹ آرگنائز ہے، ایک طرح کا بزنس اسٹوڈنٹ سارے یہاں پہ موجود ہیں، ہر کسی نے اسٹالز لگائے ہیں، اس سے بہت نان پروفٹ آرگنائزیشنز کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ مطلب اسکول آف بزنس کے استاد فاروق جمال کا کہنا تھا کہ طلباء کو نوکریاں تلاش کرنے کی بجائے کاروباری سوچ کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ ہمارا فوکس انٹرپرینورشپ ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہے نا وہ جاب سیکر کی بجائے جاب گیور بنے۔ اس سلسلے میں ہم ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کراتے ہیں، جس میں آل پاکستان بزنس پلان کمپٹیشن بھی ہے، اس کے علاوہ بچوں کے ڈفرینٹ جو ہے نا بزنس آئیڈیاز ہم ان کو پریزنٹ کرتے ہیں، اور اس سلسلے میں ایک انیشیٹو لینے کے لیے کہ بچوں میں تھوڑی سی نو ہاؤ آ جائے کہ کس طرح سے اپنا بزنس سٹارٹ کیا جا سکتا ہے۔ طلباء نے یونیورسٹی کی طرف سے دی گئی بزنس اسائنمنٹ میں بھرپور دلچسپی ظاہر کی۔ طلباء کا کہنا تھا کہ بازار میں آنے والے خریداروں سے بھی خوب سیکھنے کو ملا، جو مستقبل میں کام آئے گا۔ کیمرہ مین اشفاق بخاری کے ساتھ جہانگیر اشرف، سٹی 41 فیصل